बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 2000 केस को बिगाड़ने की कोशिशें उसी वक्त शुरू कर दी गई थी जब 2000 को एक वाकया गया। ज़हीर नेटवर्क ने बड़े ही मुनज़्ज़म तरीके से इस केस को डाइवर्ट करने के तमाम हरबे अपनाए। यकीन करें कि एक गलत और जाली निकाह उन्होंने सर्कुलेट किया, उसको फैलाया, मुसलसल जो है उसको सही साबित करने की कोशिश करते रहे और बताने की कोशिश करते रहे कि 2000 अब ज़हीर की बीवी है, दोनों मियाँ बीवी हैं और अब उनको कोई कानून कोई भी जुदा नहीं कर सकता। दर हकीकत ये तमाम इक़दाम समाजी, अखलाकी और मजहबी एतबार से बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है। इस हवाले से बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं आज मुफ्ती बहराम शाहिद। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे। मुफ्ती साहब, कुरान और सुन्नत की रोशनी में 2000 केस को आप कैसे देखते हैं? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मारिया, सबसे पहले तो मैं आपके लिए ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इस्तिक़ामत अता फ़रमाए और आपकी मुआवनत फ़रमाए और यूं ही इसी तरह हक़ के लिए आप आवाज़ को बुलंद करती रहें। यकीनन ये एक बड़ा हसास मामला है और बड़ा हसास उन्वान है और जो कि गुज़श्ता कई दिनों से तमाम जगहों पर ज़ेर बहस है और होना भी ये चाहिए। देखें, मुआशरे के अंदर जब भी कोई ऐसा काम हो कि जिसको देखा देखी उस नौइयत के और काम होने का ख़दशा हो और वो काम गलत है, तो हम सब का अखलाकी, दीनी, दुनियावी बहैसियत कौम ये फ़र्ज़ बनता है कि हम उस काम की हौसला शिकनी करें और हम इस तरह से आगाही फैलाएं कि किसी और को ये काम करने की जुर्रत ना हो। अब जिस तरह ये दुआ ज़हरा वाला केस जो है कई दिनों से हर जगह पर इसी के हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जो है वो जारी है और हर आने वाले दिन के साथ नए नए इंकिशाफ़ात हो रहे हैं। जब सूरत हाल शुरू हुई थी उस वक़्त इंकिशाफ़ात कुछ और थे, बयानात कुछ और थे और अब जाकर बहुत से हक़ाइक़ जो हैं वो वाज़े हो चुके हैं। अब मैं बढ़ता हूँ सवाल की जानिब जो आपने मुझसे किया। देखिए, दीन इस्लाम के अंदर सराहत के साथ हुक्म ये मौजूद है कि अगर कोई नाबालिग लड़की अपना निकाह वली की इजाज़त के बग़ैर हो, उसका निकाह अगर, तो वो निकाह दुरुस्त नहीं है नाबालिग का। हाँ, बालिग लड़की का निकाह वली की इजाज़त के बग़ैर दुरुस्त है, लेकिन वली को अगर उस निकाह का इल्म हुआ और वली जानता है कि ये निकाह दुरुस्त नहीं हुआ, यानी कि ये जिससे निकाह हुआ है वो इस लड़की का कुफ़ नहीं बनता, तो उस शख्स को, उस वली को ये शरीयत ने हक़ दिया है कि वो निकाह को कैंसिल कर सकता है, करवा सकता है बज़रिया अदालत। फ़स्ख़ निकाह का उसे हक़ हासिल है। तो देखिए ना, होता ये है कि यहाँ पे एक चीज़ और, बहुत से लोग हमें नज़र आ रहे हैं जो पुराने दौरों की मिसालें दे रहे हैं कि छोटी छोटी लड़कियों की, छोटे छोटे बच्चों की शादियां होती थी, निकाह होते थे। तो उस हवाले से कुछ चीज़ें ज़हन में ये रखें कि वो निकाह भाग कर नहीं होते थे, वो निकाह वरगला कर नहीं होते थे, वो निकाह उनके बाप दादा करते थे, उनके वली करते थे, उनके औलिया किया करते थे और बचपन में निकाह होता था, रुखसती बाद में हुआ करती थी। यानी कि अगर उम्र छोटी है तो निकाह कर दिया करते थे। अच्छा। लेकिन छोटी उम्र के अंदर रुखसती नहीं की जाती थी। रुखसती के लिए जो उस वक़्त के दौर के तकाज़े थे कि रुखसती के जो तकाज़े होते हैं, घर बार संभालना, दीगर ज़िम्मेदारियाँ, फिर उनको मद्देनज़र रखते हुए देखा जाता था कि आया अब ये लड़की ये रुखसती के काबिल हो गई है कि नहीं हुई। यानी कि उस दौर में जो निकाह होते थे छोटी उम्र में, वो भाग कर नहीं होते थे, तो लिहाजा उस दौर को इस वक़ूए के साथ ना जोड़ा जाए। दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है और यकीनन हम इस बात की हौसला शिकनी करते हैं और ऐसा कतअन नहीं होना चाहिए कि ये जो भाग कर निकाह का जो सिलसिला है ये इसके अंदर बहुत सी कबातें हैं, बहुत सी कबातें और अक्सर तौर पर ऐसे रिश्तों को टूटते ही देखा गया है। ये रिश्ते टूटते हुए ही नज़र आते हैं, ये कायम रहते हुए नज़र नहीं आते। यानी कि अच्छा, एक चीज़ और कि अगर निकाह ऐसा है जो गैर कुफ़ में हो गया, उसके वली को यह हक़ हासिल है कि वो अदालत जाए और इस तरह की सूरतों में
کچھ اختیارات حکومت کے ہوتے ہیں، کچھ اختیارات عدالت کے ہوتے ہیں، یعنی کہ شرعی طور پر عدالت خود بھی ان چیزوں کا نوٹس لے سکتی ہے کہ یہ ہوا ہے، یہ کیوں ہوا ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا، اور عدالت کو بھی فسخ نکاح کا حق حاصل ہے، وہ ساری چھان پھٹک کر کے وہ دیکھے اور جو قانونی کارروائی بنتی ہے اس کو وہ جو ہے وہ عمل کے اندر لائے اور قانونی چارہ جوئی کی جانی چاہیے۔ اور ایسے جو عناصر ہیں اور ایسے لوگ جو اس طرح کو لڑکیوں کو ورگلاتے ہیں یا ذہن بناتے ہیں اور متنفر کر دیتے ہیں اپنے گھر سے کہ وہ گھر چھوڑنے پر مجبور ہو جائیں، تو اس طرح کے لوگوں کی سخت سرزنش کی جانی چاہیے تاکہ اس سوچ کا جو قلع کما کیا جا سکے۔ دیکھیں، اس سوچ کا جب قلع کما ہو جائے گا نا، جب یہ سوچ ختم ہو جائے گی، پھر معاشرے کے اندر نتائج جو ہیں وہ اچھے آئیں گے۔ دیکھیں، میرے خیال کے مطابق سندھ حکومت نے لڑکی کی نکاح کی جو کم از کم عمر متعین کی ہے وہ 18 سال ہے، اور پنجاب حکومت نے 16 سال، یعنی کہ اگر پنجاب میں نکاح ہو رہا ہے تو پنجاب کے قوانین کو یقیناً فالو کرنا چاہیے، اور سندھ میں نکاح ہو رہا ہے تو وہاں کے قوانین کو یقیناً فالو کرنا چاہیے۔ اسلامی ریاست ہے اور جو قوانین ہیں، قوانین کی پاسداری ہم سب پر لازمی ہے، ضروری ہے کہ ہم ان قوانین پر عمل کریں۔ اور یہ جو دعا زہرا کا کیس جو نوعیت اختیار کر گیا ہے، اور یقیناً یہ ایک بڑی ناگفتہ بے صورتحال ہے کہ وہ ماں باپ روز اپنی بچی کے لیے تڑپ رہے ہیں، اور پھر روز روز خبریں آ رہی ہیں کہ جو اس کو ورگلانے والے وہ اس کو بیچنا چاہتے تھے، فلاں جگہ لے جانا چاہتے تھے، یہ کرنا چاہتے تھے، وہ کرنا چاہتے تھے۔ یقیناً یہ روز مسلسل ان کے سینے کو یہ پاش کرنے کے مترادف ہے، جب وہ بار بار یہ خبریں سنتے ہیں، یہ چیزیں سنتے ہیں، انکشافات یہ ہوتے ہیں۔ دعا یہی ہے کہ اللہ رب العزت والدین تک ان کی بیٹی کو جو ہے وہ پہنچائے، اور معاملات جو ہیں وہ خوش اسلوبی سے حل ہو، اور جو قصوروار ہیں، مجرم ہیں، انہیں سخت سے سخت سزا دی جائے۔ میں نے آپ کے سامنے اسلامی نقطۂ نظر سے بات کی ہے کہ کس صورت کے اندر ولی کو نکاح باطل کرنے کا اختیار ہوتا ہے، اسے فسخ نکاح کا حق ہے۔ وہ یہ ہے کہ اگر لڑکا جو ہے وہ اس کے لیول کا نہیں، ہم پلہ نہیں، اس کا کف نہیں بنتا، تو وہ ولی جو ہے وہ بذریعہ عدالت یہ کیس کرے کہ یہ میری لڑکی کا کف نہیں ہے، اور یقیناً اس کا جو کیس ہے وہ بڑا مضبوط ہوگا اور اس نکاح کو ختم کر دیا جائے گا۔ بہت شکریہ، مفتی بہرام شاہد ہمارے ساتھ موجود تھے۔ دعا زہرا کے کیس میں اس کیس کو بگاڑنے کی بار بار کوشش کی گئی۔ ظہیر نیٹ ورک نے تمام قانونی، اخلاقی اور مذہبی لحاظ سے اگر ہم بات کریں تو مکمل طور پہ وہ غلط ہیں۔ اگر وہ اپنے آپ کو صحیح ثابت کرتے ہیں کہ ہم صحیح ہیں تو وہ اس طرح کی حرکت نہ کرتے، ان کی فیملی سے ملتے۔ اگر بقول ان کے پیار محبت کا معاملہ تھا تو کسی کی بہن، ماں، بیٹی کو اس طرح سے ان کی تذلیل نہیں کروائی جاتی، یہ حرکات نہیں کی جاتی۔ اور اس کے بعد جو ہے جب سندھ ہائی کورٹ بلا رہا تھا تو بھاگے کیوں؟ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو بہت ساری چیزوں کو جو ہے عیاں کرتی ہے۔ بہت سارے معاملات جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ قریب کھل کے سامنے آ جائیں گے۔ اگر ان کو لگتا ہے کہ انہوں نے ہر لحاظ سے صحیح کیا تو بالکل غلط کیا۔ انشاءاللہ تعالیٰ جی حق اور سچ کی جیت ہوگی، اور یقین مانیں کہ ان کو ہر جگہ پر جو ہے منہ کی کھانی پڑے گی۔ کسی کی بیٹی کے ساتھ انہوں نے اتنا غلط سلوک کیا ہے، کیسے ان کے ساتھ اچھا ہو سکتا ہے؟ امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے۔ کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے، اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے، اس کو پن کر دیا ہے، لیو لائک ماریا، جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں۔